बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। एमटीएल टीवी के साथ मैं हूं एमटीएल। आप हमारा एमटीएल टीवी ये प्रोग्राम यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे भी देखते हैं, जिसमें व्यूज़ भी मिलते हैं। हम चाहते हैं कि हमारी आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। हम चाहते हैं कि आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक आवाज़ हमारी पहुंच सके। पाकिस्तान में मुआशी और सियासी सूरत हाल, अब एक तरफ दावे किए जा रहे हैं कि हम माशी सूरत हाल को बेहतर बनाने जा रहे हैं। माशी सूरत हाल कैसे बेहतर होगी जब तक सियासी सूरत हाल बेहतर नहीं। सियासत में हम अनाओं के असीर हो चुके हैं, हम अनाओं के गुलाम हो चुके हैं। जिस तरह हमारे यहाँ इलेक्शन करवाए हमारे इलेक्शन कमीशन ने, उससे तो पता चलता है कि उन्होंने तो सिर्फ पीटीआई से एक इंतखाबी निशान छीना था इलेक्शन सही ना कराने पर। इनसे तो इनकी जिंदगियां छीन लेनी चाहिए। हमारे इलेक्शन कमीशन ने पूरी कौम को जिंदगी मौत के एक ऐसे दौराहे पे खड़ा कर दिया है कि अगर आगे जाते हैं तो आगे खाई है तो पीछे गड़ा है। कुछ समझ नहीं आ रहा कि हालात किस तरह ठीक हों। हमारे वजीर आजम अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे हैं कि जिनकी शक्ल देखकर महसूस होता है कि वो वाकई भीख मांगने आए। वो खुद भी कहते हैं कि अगर जब मिलने जाते हैं तो लगता है कि हम पैसे मांगने आए। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जिन्हें नवाजदो के लिए या नवाजने के लिए, पाकिस्तान को नवाजने के लिए लाया गया था, वो यहां आके सियासत में जीरो कर दिए गए। ये सब करवाने वाला, उन्हें इस मकाम तक पहुंचाने वाला कौन है? मेरा तो ख्याल यही है कि उसका जो रहनुमा है, लीडर है, वो है जो 30 साल से इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा है और उनका सगा भाई है। इस वक्त जो सूरत हाल है, एक तरफ तो केसेस हैं जिन्होंने इमरान खान को क्रैश करने के लिए, तबाह करने के लिए, पीटीआई की मुखालफत में इमरान खान की बर्बादी के लिए जो कुछ उन्होंने किया और उससे जो फायदे हासिल करने थे वो हासिल नहीं कर सके। उल्टा उसका रिएक्शन आया और 8 फरवरी को अवाम ने ये बताया कि हम किस तरह बदला लेना जानते हैं, ले सकते हैं। ये आम आदमी का बदला था, जिसमें कोई चाकू, छुरी, गोली, तलवार, भाला, नेजा, तीर, कोई चीज इस्तेमाल नहीं। सिर्फ एक छोटी सी मोहर थी, जिस मोहर ने बर्बाद कर दिया उन तमाम इदारों को, उन तमाम शख्सियात को, उन तमाम इरादों को, उन तमाम मंसूबों को जो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को रुसवा करने के लिए बनाए गए। इमरान खान पर जिस तरह जाहिलों वाले प्रोग्राम, जो केसेस बनाए गए, और मैं तो ये कहता हूं दुनिया की तारीख का वाहिद केस था जो इद्दत केस था, गैर शरई निकाह का केस था। ये नज़ीर दुनिया में लिखी जाएगी कि हमारे जाहिल जजेस ने किस तरह ये फैसला किया, या अगर वो जिंदा हैं, उनके ज़मीर जिंदा हैं, तो शायद वो कभी इस बात का एतराफ़ कर जाएं कि हमसे किसने करवाया। अब जब जजेस से ये कुछ हो रहा था, उस वक्त भी समझ में आ रहा था कि कौन करवा रहा है, कि कौन पीछे है। अब जब 6 जजेस ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने खत लिखा अपने चीफ जस्टिस को और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, पहले तो कमीशन बनाया गया हुकूमत की जानिब से, तसद्दुक़ गिलानी साहब ने उससे माज़रत कर ली, इनकार कर दिया। आज उसका फुल कोर्ट तो नहीं था, लार्जर बेंच ने उसकी समाअत की, जिसमें तावीलात दे रहे थे चीफ जस्टिस साहब, वजह बता रहे थे, वजूहात बयान कर रहे थे कि क्यों फुल कोर्ट नहीं बनाया गया। लेकिन बहरहाल अब उम्मीद है कि वो जब उनकी अगली पेशी 29 तारीख को होगी तो उसमें वो फुल कोर्ट के साथ मैदान में आएंगे और इस मसले को हल करें। एक तरफ तो वो धमकियां थी कि लोग आते हैं, फोन करते हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो सबसे अहम चीज एक और हुई कि जैसे ही ये केस सामने आया, समाअत शुरू करने के लिए लार्जर बेंच बनाया गया, वैसे ही
کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے تمام 8 ججز کو مشتبہ لفافے ملے، ان کے پتوں پر ان کے دفتر میں پہنچے، جن میں سے کچھ مشکوک آرڈر بھی ملا۔ آج لاہور ہائی کورٹ میں ہوا یہ سب کچھ، 4 ججز کے پاس یہ بھیجا گیا۔ اسی طرح 4 ججز کے پاس، سپریم کورٹ کے ججز کے پاس بھی اس طرح کے مشکوک لفافے۔ اب پاکستان میں اس طرح کا کام کون کر سکتا ہے یا کون کروا سکتا ہے، یہ لوگوں کو پتا ہے، اظہار کریں یا نہ کریں لیکن لوگ جانتے ہیں کہ یہ سب کچھ ان ججز کو دباؤ میں لانے کے لیے ہے، عدلیہ کو دباؤ میں لانے کے لیے کیا جا رہا ہے کہ وہ آزادانہ فیصلے نہ کریں۔ ہمارے یہاں جوڈیشری کمپرومائز ہو چکی ہے، اب اسے غلام بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب اگر ہم صرف اسے ہی دیکھیں کہ یہ اتنا خطرناک کام ہونے جا رہا ہے کہ ہم غلام تو ویسے ہی ہیں، اب ہم سرکاری ملازموں کے غلام بھی ہو جائیں گے۔ سیاستدانوں کے غلام تھے، ان کے غلام کوئی اور ہیں، ان کے غلام ہم ہیں۔ بہرحال یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے جو کر رہی ہے اور کروا رہی ہے۔ لیکن اگر ہم اپنے پروگرام میں یہ بات نہ کریں کہ غزہ میں کیا ہو رہا ہے، ہم غزہ کی آواز بنیں، ہم غزہ کے لیے کام کریں، ہم غزہ کے لیے امداد پیدا کریں، مہیا کریں۔ غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہمارے مسلمان حکمرانوں کے لیے تو ڈوب مرنے کا مقام ہے، خواہ وہ پاکستانی حکمران ہو یا کوئی عرب۔ اور اس کا ریئیکشن اتنا بھیانک آنے والا ہے عوام میں کہ اس کا تصور یہ لوگ نہیں کر سکتے۔ جیسے اب آپ دیکھ لیں کہ ترکی میں گزشتہ 2 روز قبل جو انتخابات ہوئے، اس میں عوام نے جو طیب اردگان کو شکست دی بلدیاتی اداروں میں، اس کی اگر بنیادی وجہ دیکھی جائے تو ان کا وہ اسٹانس ہے جو انہوں نے نہیں لیا غزہ کے مسلمانوں کے لیے فلسطین۔ دوسری طرف پاکستان میں انفرادی طور پر، اور پاکستان میں جو کچھ ادارے ہیں ایسے کام کر رہے ہیں جن میں الخدمت ہے، بہت مستعدی سے کام کر رہی ہے۔ الخدمت کی میڈیکل ٹیمیں بنی ہوئی ہیں جنہیں وہاں جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی، لیکن کھانے کے لیے خوراک، امداد، دوائیاں وہ پہنچا رہے ہیں۔ کچھ بائی روڈ پہنچیں، کچھ ٹرین کے ذریعے پہنچیں، جہاز کے ذریعے پہنچیں۔ اب بحری جہاز ان کا ایک جا رہا ہے، دوسرا بحری جہاز جا رہا ہے۔ اور مزیدار بات یہ ہے کہ پاکستان میں پڑھنے والے فلسطینی طلبہ جن کی آمدنی ظاہر ہے انہیں وہاں سے پیسے ملتے تھے اور وہ یہاں پڑھتے تھے، ان کو پیسے ملنا بند ہوئے تو ان کی امداد بھی الخدمت کر رہی ہے۔ حتیٰ کہ یہاں تک بھی ہوا ہے کہ ہماری ایک مسلمان حکومت، مصر کی حکومت نے مصر میں پڑھنے والے فلسطینیوں سے کہا کہ آپ پڑھتے رہیں، لیکن آپ کو ہم ڈگری اس وقت تک نہیں دیں گے جب تک آپ ہمارے فیس اور بقایا جات ادا نہیں کرتے۔ سلام ہے الخدمت پاکستان پر کہ انہوں نے وہاں جا کر ان طلبہ کی جن کی ڈگریز مکمل ہو رہی ہیں، انہیں ان کی فیسیں دیں، انہوں نے جمع کرائیں اپنے یونیورسٹیز میں، تعلیمی اداروں میں، واجبات ادا کیے تاکہ ان کی ڈگریز کا کام مکمل ہو سکے۔ ہم جس جگہ جہاں ہیں، جو ہم کر سکتے ہیں، جو پیسے سے استعمال کر سکتا ہے ان کی مدد کر سکتا ہے، وہ پیسے سے کرے۔ جو خوراک دے سکتا ہے، کوئی امداد دے سکتا ہے، کوئی دوائی دے سکتا ہے، کوئی فیس ادا کر سکتا ہے، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے اور یہ جہاد ہے ہم پر، یہ جہاد ہم پر فرض ہو چکا ہے۔ اور اگر کچھ نہیں تو کم از کم ہم اپنی آواز تو اٹھا سکتے ہیں کہ دنیا کے مسلمان حکمرانوں، یہ ظلم آخر بند ہونا ہے، ایک نہ ایک دن بند ہونا ہے۔ تو کم از کم اسے بند کرانے میں آپ کا اگر حصہ ہو تو شاید قیامت کے روز آپ اللہ کے حضور یہ جواب تو دے سکیں کہ اے اللہ، تو نے ہمیں حکمرانی طاقت سپہ سالاری عطا کی تھی، ہم نے تیرے مظلوم بندوں کی اس طرح مدد کی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔